Assalamu alaikum students. Hope you all are fine. My name is Miss Nausheen Faraz and I teach Urdu to class 5. आज हम जो सबक पढ़ने लगे हैं उसका उन्वान है ईमानदार चरवाहा। और आप सब बच्चे अपना बुक्स ओपन कर लें, पेज नंबर 18। तो सबसे पहले हमेशा की तरह हम नामानूस अल्फाज से आगाही हासिल करते हैं और उसके मतलब समझते हैं, उसके मायने समझते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको नामानूस अल्फाज से आगाही दूंगी और उसके सही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना आपको सिखाऊंगी। ठीक है। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं पर घर का काम, डेट और डे, उसी तरह से फिर मौजू, ईमानदार चरवाहा, उन्वान, अल्फाज, मानी। पहला वर्ड है क़यामत ख़ेज़, शदीद। क़यामत ख़ेज़ का मतलब होता है क़यामत की तरह, क़यामत के दिन बहुत गर्मी होगी, तो क़यामत जैसी गर्मी, गर्मी के लिए लफ्ज़ मोस्टली ये यूज़ होता है, क़यामत ख़ेज़, बहुत शदीद। हंकाना, मवेशियों को चलाना। आपने अक्सर देखा होगा बकरा ईद के दिनों में भी और वैसे भी जब कभी पहाड़ों पर आप लोग जाएं तो ये देखते हैं ना कि एक बच्चा या एक लड़का या कोई एक आदमी बकरियों को या भेड़ों को लेके चल रहा होता है, उनको खाना खिलाने के लिए भाग रहा होता है उनके पीछे पीछे, तो उसको कहते हैं हंकाना, मतलब कि मवेशियों को चलाना। झट, जल्दी। सस्ताना, आराम करना। तलफ़्फ़ुज़, अदायगी। तलफ़्फ़ुज़ बेटा निकला है अल्फाज से। अल्फाज को अदा करने के लिए जो लफ्ज़ अदा किया जाता है ना, उसको कहते हैं तलफ़्फ़ुज़, मतलब लफ्ज़ को अदा करना। हम जब कुरान पाक पढ़ते हैं तो ये कहा जाता है ना, मोस्टली कारी साहब कहते हैं कि इसको सही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ो, तो इसको कहते हैं लफ्ज़ की अदायगी। दस्तरख्वान, खाने वाला कपड़ा। उजरत, रकम देना। अब इन्हीं अल्फाज के हम जुमले बनाएंगे। मौजू, ईमानदार चरवाहा। उन्वान, जुमला साजी। क़यामत ख़ेज़, आज क़यामत ख़ेज़ गर्मी है। आप इन जुमलों के अलावा भी अपनी मर्ज़ी से जुमले बना सकते हैं, लेकिन जुमला ठीक होना चाहिए। हंकाना, चरवाहे जानवरों को पहाड़ों पर हंकाते हैं। झट, स्कूल से आकर मैंने झटपट काम मुकम्मल कर लिया। सस्ताना, गर्मियों में हम दरख्तों के नीचे सस्ताते हैं। जब बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही होती है और हम किसी पार्क में जाते हैं तो हम दरख्तों के नीचे जो बैठ जाते हैं ना आराम करने के लिए, उसको कहते हैं सस्ताना। तलफ़्फ़ुज़, हमें कुरान पाक सही तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट है दस्तरख्वान, हम दस्तरख्वान पर बैठकर खाना खाते हैं। उजरत, हमें मज़दूर की उजरत फ़ौरन अदा कर देनी चाहिए। उजरत कहते हैं मज़दूरी को। ठीक है, ये अब आपको यहाँ तक समझ आ गया। अब हम इसकी सबक की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। ईमानदार चरवाहा, सफ़ा नंबर 18। सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन मोहतरम अफराद को कहा जाता है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान की हालत में मुलाकात की हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साहबजादे थे। सबक की पढ़ाई दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ कीजिए। बहुत पुरानी बात है, शदीद गर्मी का मौसम था। एक मुसाफिर जंगल से गुज़र रहा था। एक सायादार दरख्त देखा तो कुछ देर उसकी ठंडी छाँव में सस्ताने बैठ गया। अचानक उसकी नज़र एक चरवाहे पर पड़ी जो इस क़यामत ख़ेज़ गर्मी में भी बकरियां चरा रहा था। वो कभी एक बकरी के पीछे दौड़ता तो कभी दूसरी को हंकाता, कभी एक चट्टान पर दौड़ चढ़ता तो कभी दूसरी पर। मुसाफिर ने अपना खाना निकाला और दस्तरख्वान लगाया। सामने ही चरवाहा अपना काम कर रहा था। मुसाफिर ने चरवाहे को अपने पास बुलाया और कहा, मैं खाना खाना चाहता हूँ और मेरी ये ख्वाहिश है कि तुम भी मेरे साथ साथ दो और आओ खाना खाते हैं। मगर चरवाहे ने माजरत की, मतलब उसने एक्सक्यूज़ कर लिया और कहा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी, मगर मैं इस वक्त अपने काम में मसरूफ़ हूँ। ये बकरियाँ दरअसल मेरी नहीं हैं, मैं मुख्तलिफ़ लोगों से उजरत लेकर इन्हें चराता हूँ। शाम को इनके मालिकों के पास पहुँचा देता हूँ। अगर मैं खाना खाने बैठ गया और कोई बकरी इधर उधर हो गई तो इसके मालिक को क्या जवाब दूंगा। मुसाफिर ने चरवाहे की बात सुनकर कहा, अगर कोई बकरी खो जाए तो इसके मालिक को कह देना कि इसे भेड़िया खा गया है। यहाँ कौन सी बकरी का मालिक मौजूद है जो इसे हकीकत का इल्म हो। चरवाहा झट बोला, बकरी का मालिक तो मौजूद नहीं है, मगर मेरा मालिक तो मौजूद है और वो सारी हकीकत से बाखबर है।
بکری کے مالک سے جھوٹ بول لوں گا مگر اپنے مالک کو کیا جواب دوں گا؟ اپنا مالک مطلب کہ اللہ تعالیٰ۔ یہ کہہ کر چرواہا اپنی بکریوں کے پیچھے دوڑ گیا۔ مسافر نے کھانا کھایا، کچھ دیر آرام کیا اور پھر سفر پر چل دیا۔ اگلے روز اس چرواہے کو مدینہ منورہ بلایا گیا۔ چرواہا یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کل جس مسافر سے جنگل میں ملاقات ہوئی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر اس غریب چرواہے کی ایمانداری سے بے حد متاثر ہوئے اور اسے مدینہ منورہ اس لیے بلایا تھا کہ غریب چرواہے کو اس کی ایمانداری کا انعام دیا جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے بہت سی بکریاں اور بھیڑیں چرواہے کو انعام میں دیں۔ چرواہا دعائیں دیتا اور بھیڑ بکریوں کو ہنکاتا خوشی خوشی اپنے گھر روانہ ہوا۔ حضرت عبداللہ بن عمر سوچنے لگے، واقعی ایمان سے بڑی کوئی اور دولت نہیں ہے۔ بیٹا اس کہانی میں ہم نے جو سبق حاصل کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا، چاہے ہمارے سامنے کوئی بھی ہو۔ اب اگر وہ لڑکا چاہتا تو وہ جھوٹ بول دیتا، جس طرح کہ اس کو مسافر نے کہا۔ مسافر کے کہنے کا مقصد بھی اس ٹائم اس کو ٹیسٹ کرنا تھا کہ کیا وہ یہ میری بات پہ یقین بات مان کے وہ یہ جھوٹ بول دے گا۔ لیکن اس نے نہیں بولا، اس نے کہا کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ اسی طرح بیٹے جب ہمیں کوئی کام کہا جاتا ہے تو ہمیں اس کو ایمانداری سے کرنا ہے، یہ سوچ کے کرنا ہے کہ اللہ تو ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اب اس ٹائم اگر آپ پڑھائی کر رہے ہو، گھر میں بیٹھے ہوئے ہو، اور اگر آپ یہ سوچ کے کر رہے ہو کہ کون سا کوئی ٹیچر ہمارے پاس ہیں، لیکن بیٹے اللہ تو دیکھ رہا ہے نا کہ آپ کتنی ایمانداری سے پڑھائی کر رہے ہو۔ تو اب ہم اس کے سوال جواب کی طرف چلتے ہیں۔ تو پہلا سوال ہے، حضرت عبداللہ نے چرواہے کو کیا پیشکش کی؟ حضرت عبداللہ نے چرواہے کو کھانے کی پیشکش کی تھی۔ چرواہے نے آپ کے ساتھ کھانا کھانے سے کیوں انکار کیا؟ چرواہے نے آپ کے ساتھ کھانا کھانے سے اس لیے انکار کیا کیونکہ وہ بکریوں کو چرا رہا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر چرواہے کی کس بات سے متاثر ہوئے؟ حضرت عبداللہ بن عمر چرواہے کی ایمانداری سے متاثر ہوئے اور سچ بولنے سے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے چرواہے کو کیا انعام دیا؟ انہوں نے چرواہے کو بہت سی بکریاں اور بھیڑیں انعام میں دیں۔ آپ نے اس واقعے سے کیا نصیحت حاصل کی؟ کہ ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے۔ اب ہے ان الفاظ کو اپنے سوال نمبر 2 آ گیا۔ سوال نمبر 1 آپ کا پورا کمپلیٹ ہو گیا۔ اب سوال نمبر 2 ہے، ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ سستانا، آرام کرنا، ہم درختوں کے نیچے سستاتے ہیں۔ دسترخوان، میں نے کھانا کھا کر دسترخوان صاف کیا۔ قیامت خیز، جون جولائی میں قیامت خیز گرمی پڑتی ہے۔ اجرت، ابو نے مزدور کو اجرت دی۔ ایمانداری کا صلہ ہمیشہ اچھا ملتا ہے۔ یہ سب نوٹس بھی آپ کو آپ کی گوگل کلاس روم میں مل جائیں گے۔ یہ دیکھیے یہ سوال سارے لکھے ہوئے ہیں، اسی طرح آپ نے موضوع عنوان لکھنا ہے اور یہ سارے نوٹس آپ کو اسکول کلاس میں مل جائیں گے، یہ جملے، ٹھیک ہے۔ اب ہے سوال نمبر 3۔ اب آپ لکھیے کہ نیچے دیے ہوئے پیشوں کے کون سے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ آپ کی مدد کے لیے سرگرمی کے آخر میں چند نام موجود ہیں، ان میں سے درست لفظ چنے جا سکتے ہیں۔ اب بیٹا یہ نام سارے دیے گئے ہیں، پیشے جو ہوتے ہیں، اور یہ ان کے کام لکھے گئے ہیں سارے، ٹھیک ہے۔ ہم نے ان کو یہ جو ان کے پیشوں کے نام ہیں ان کو ان کے کام سے جوڑنا ہے۔ سب سے پہلا ہے کپڑے رنگنے والا۔ ہم عموماً جب کپڑے ڈائی کرنے دیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ڈائر کہتے ہیں، کپڑے رنگنے والا کہتے ہیں، لیکن اس کا اصل لفظ جو اردو میں استعمال ہوگا وہ ان میں سے ہی دیکھ کے لکھنا ہے نا، تو وہ ہے رنگریز۔ دوسرا ہے دوسروں کو علم سکھانے والا، یہ تو آپ کو پتہ ہوگا کون ہوتا ہے۔ ان میں دیکھیں گے کون سا ہے، یا تو استاد ہوگا یا معلم ہوگا۔ کتابیں لکھنے والا، اس میں سے دیکھیں گے مصنف جو کتابیں لکھتا ہے۔ مچھلیاں پکڑنے والا، اس میں دیکھیں گے ماہی گیر۔ کشتیاں چلانے والا ملاح۔ ہوائی جہاز چلانے والا ہوا باز۔ بالوں کو تراشنے والا حجام۔ سونے کے زیورات بنانے والا سنار۔ کسی چیز کا انتظام کرنے والا منتظم، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا لیسن بھی سمجھ آیا ہوگا۔ تو اپنا خیال رکھیں اور پڑھائی کی طرف پوری طرح سے فوکس رکھیں۔ گھر میں ہیں، ٹائم ہے آپ کے پاس، تو پڑھنا بھی نہیں چھوڑنا۔ اللہ حافظ۔